अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, वेलकम टू माय चैनल टॉप 5। नाजरीन, सीक्रेट सोसाइटीज एक ऐसा राज है जिस पर से कभी पर्दा नहीं उठाया जा सकता, क्योंकि इनको एक्सपोज करने वाले ही इन्हीं के लिए काम कर रहे हैं। दुनिया में ऐसी बहुत सी खुफिया सोसाइटीज मौजूद हैं जो खुद तो कभी जाहिर नहीं हुए लेकिन गुमनाम रहकर दुनिया पर हुकूमत करते हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया की 5 मोस्ट पावरफुल सीक्रेट सोसाइटीज के बारे में बताऊंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको जरूर करना चाहिए और बेल आइकन को तो लाजमी प्रेस करें। नाजरीन, नंबर 5 पर है स्कल एंड बोन। दोस्तों, स्कल एंड बोन अमेरिका में मौजूद येल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स की बनाई गई एक सीक्रेट सोसाइटी है। इस सोसाइटी को सालों पहले 1892 में एक विलियम रसल नामी स्टूडेंट ने बनाया था। कहा जाता है कि स्टूडेंट का ताल्लुक जर्मन के बड़े बड़े लोगों के साथ था और उन्होंने ही इसे ये सीक्रेट सोसाइटी बनाने को कहा था। इस सोसाइटी के मेंबर हफ्ते में 2 बार थर्सडे और फ्राइडे को मिलते हैं और साल में 1 बार यूनिवर्सिटी के काबिल और जीनियस स्टूडेंट्स को अपनी सोसाइटी में शामिल करते हैं और फिर ये स्टूडेंट्स ग्रेजुएशन के बाद आला ओहदों पर लगा दिए जाते हैं। फेमस अमेरिकन इकोनॉमिस्ट एंथनी स्टोन ने अपनी किताब अमेरिकाज सीक्रेट एस्टेब्लिशमेंट में दावा किया है कि अमेरिका में जो कुछ भी होता है इस सब के पीछे स्कल एंड बोन का हाथ है। और ज़ाहिरी बात है, जो अमेरिका को कंट्रोल कर सकता है वो पूरी दुनिया को भी कंट्रोल कर सकता है। इस ग्रुप के मशहूर मेंबर्स में साबिक अमेरिकी प्रेसिडेंट विलियम हॉवर्ड टैफ्ट, प्रेसिडेंट जॉर्ज H.W. बुश और इसका बेटा जॉर्ज W. बुश शामिल हैं। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये ग्रुप कितना ताकतवर है। प्रेसिडेंट बुश ने अपनी किताब में बताया कि उन्होंने अपनी यूनिवर्सिटी के आखिरी सालों में स्कल एंड बोन्स को ज्वाइन किया। मजीद उन्होंने ये कहा कि ये बहुत खुफिया सोसाइटी है, मैं इसके बारे में मजीद डिस्कस नहीं करना चाहता। नाजरीन, नंबर 4 पर है द बिल्डरबर्ग ग्रुप। इस ग्रुप को 1952 को यूरोप और अमेरिका की पावरफुल शख्सियात ने बनाया था और तब से ही साल में 1 बार इस ग्रुप के मेंबर मिलकर मीटिंग करते हैं। इस मीटिंग में यूरोप और अमेरिका की ताकतवर शख्सियात जैसे कि पॉलिटिशियंस, बिजनेसमैन, साइंटिस्ट और मीडिया और माफिया मिलकर मुस्तकबिल की प्लानिंग करते हैं। बहुत से जर्नलिस्ट ने इस मीटिंग में होने वाली बातों को जानने की कोशिश की, लेकिन उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया या खुफिया तौर पर मार दिया गया। ये कहा जाता है कि इस ग्रुप का मकसद अमेरिका और यूरोप के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत करना है और यूरोप में अमेरिका के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों को रोकना है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि यूरोपीय यूनियन और नेटो को इसी ग्रुप ने बनाया था और इराक पर हमला करने के पीछे भी इसी एक ग्रुप का हाथ था। वो पावरफुल लोग जो ये मीटिंग अटेंड कर चुके हैं उनमें से साबिक यूएस प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन, जर्मन चांसलर एंजेला मार्केल, साबिक ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर टोनी ब्लेयर, मार्गरेट टैचर, साबिक यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हेनरी किसिंजर और नेटो की हाई प्रोफाइल शख्सियत शामिल हैं। दोस्तों, नंबर 3 पर है द नाइट टेम्पलर। दोस्तों, आज से तकरीबन 900 साल पहले जब यरूशलेम पर ईसाइयों का कब्जा हुआ तो इस शहर की जिम्मेदारी नाइट्स के सुपुर्द कर दी गई। नाइट्स को उस दौर की सबसे पावरफुल और अमीर फौज समझा जाता था, लेकिन 2 अक्टूबर 1187 को नाइट्स ने सलाहुद्दीन अयूबी के सामने हथियार डाल दिए। सलाहुद्दीन अयूबी ने इन्हें कत्ल नहीं किया बल्कि अमन के साथ इन्हें यरूशलेम से जाने दिया। वादा करता हूँ मैं कि हर फर्द को ईसाई इलाकों तक रसाई दी जाएगी, हर रूह को, चाहे नाइट हो कि फौजी, चाहे कोई हो। मुझे कसम है अल्लाह की, किसी को खराश तक नहीं आएगी। जाते वक्त ये अपने साथ ढेर सारा खजाना भी साथ ले गए, जिसकी बदौलत उन्होंने यूरोप में बैंकिंग सिस्टम शुरू किया। लेकिन 13 अक्टूबर 1307 को फ्रांस के बादशाह किंग फिलिप 4 ने इन पर करप्शन का इल्जाम लगाकर इन्हें सजा देने का फैसला किया। बहुत से नाइट्स को जिंदा जला दिया गया और जो बच गए वो अपनी दौलत समेटकर गायब हो गए। चंद सीनियर एक्सपर्ट का कहना है कि नाइट्स आज भी खुफिया तौर पर मौजूद हैं। ये खुद को हजरत ईसा की फौज कहते हैं और हजरत ईसा की मौजूदा नस्ल के बारे में सिर्फ इन्हें ही पता है। इसके साथ इस सोसाइटी पर यह भी इल्जाम लगाया जाता है कि ये दुनिया के अहम फैसले करते हैं। ये कहा जाता है कि 1967 को नाइट्स ने यरूशलेम पर इजराइल का कब्जा करवाने में अहम किरदार अदा किया, लेकिन आज तक इस ग्रुप के एक भी मेंबर का पता नहीं चल सका। नाजरीन, नंबर 2 पर हैं फ्रीमेसन्स। दोस्तों, जब नाइट्स को मारा जा रहा था तो उनमें से कुछ स्कॉटलैंड भाग गए और वहां इन्होंने एक नई सीक्रेट सोसाइटी तश्कील दी जिसे दुनिया आज फ्रीमेसन के नाम से जानती है।
سب سے زیادہ مسلمانوں کو نقصان اس سیکرٹ سوسائٹی نے پہنچایا اور ابھی بھی شاید پہنچا رہے ہیں۔ اس سوسائٹی کا برٹش امپائر پر بہت اثر تھا۔ فری میسنز نے خلافت عثمانیہ کے سلطان عبدالحمید کو یہودیوں کو فلسطین میں بسانے کے لیے بڑی بڑی پیشکش کی، Onlara Filistin'de toprak verin. لیکن خلیفہ نہ مانے۔ Böyle bir devlet kurulmayacak. Buna mani olacak. Yıkıl! پھر انہوں نے ینگ ترک کے ذریعے سلطان عبدالحمید کی حکومت کو ختم کروا دیا، اور اس سوسائٹی نے ہی عرب ممالک کو سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کرنے کو اکسایا تھا، اور جنگ عظیم اول کے بعد انہوں نے برطانیہ کو فورس کیا کہ وہ فلسطین کا علاقہ اپنے قبضے میں لے تاکہ یہودیوں کے لیے ایک علیحدہ ملک بنایا جا سکے۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ترکوں کے بانی مصطفیٰ کمال پاشا بھی فری میسنز کے ممبر تھے۔ فری میسنز کی طاقت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ امریکہ کے پہلے کانسٹیٹیوشن پر سائن کرنے والوں میں 39 میں سے 13 لوگ فری میسنز کے ممبر تھے۔ مشہور فری میسن کے ممبر میں امریکہ کے پہلے پریزیڈنٹ جارج واشنگٹن، 5th پریزیڈنٹ جیمز مونرو اور برطانیہ کے ہیرو ونسٹن چرچل ہیں۔ ناظرین، نمبر 1 پر ہے ایلومینیٹی۔ ایلومینیٹی کے بارے میں کون نہیں جانتا؟ یہ دنیا کے سب سے مشہور سیکرٹ سوسائٹی ہے۔ ایلومینیٹی کو 1 مئی 1776 کو ایک پاورفل یہودی ایڈم ویشہپ نے جرمن میں قائم کیا تھا، لیکن صرف 8 سال بعد اس کی یہ سوسائٹی ایکسپوزڈ ہو گئی اور ایڈم کو جلا وطن کر دیا گیا، لیکن ایڈم کے ساتھ ہی تمام ڈاکومنٹس لے کر غائب ہو گئے، اور کہا جاتا ہے کہ آج بھی یہ سوسائٹی گمنام رہ کر اپنا مقصد پورا کر رہی ہے۔ اس سوسائٹی کا مقصد پوری دنیا میں ایک حکومت قائم کرنا ہے۔ ایلومینیٹی دنیا بھر میں اپنی پسند کے لوگوں کو اقتدار میں لاتی ہے، پھر اس کے ذریعے عوام کو کنٹرول کرتی ہے۔ دنیا کے طاقتور بزنس مینز، پولیٹیشنز اور سائنٹسٹ ایلومینیٹی کا حصہ ہیں۔ یہ سوسائٹی دنیا بھر کے میڈیا اور ہالی ووڈ انڈسٹری کو کنٹرول کر کے اپنے ایجنڈے کو پرموٹ کرتے ہیں۔ مزید یہ کہ کوئی بھی بڑی کمپنی ایلومینیٹی کے بغیر قائم ہی نہیں رہ سکتی۔ دنیا میں جتنی بھی سیکرٹ سوسائٹیز ہیں وہ ایلومینیٹی کے ذریعے سے کام کرتی ہیں۔ ایلومینیٹی پر امریکن پریزیڈنٹ جان ایف کینیڈی کا قتل، 9/11، عراق پر حملے کروانے اور بہت سے اور چیزوں کا الزام لگایا جاتا ہے، اور موجودہ کرونا وائرس کے پیچھے بھی ایلومینیٹی کو ہی قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے۔ اس سوسائٹی کو ایک یہودی نے بنایا تھا، اور لوگوں کا کہنا ہے کہ آج بھی اس سوسائٹی کو یہودی ہی چلاتے ہیں، اور یہ ایلومینیٹی ہی ہے کہ جس کی بدولت اسرائیل کو کوئی پریشان نہیں کرتا۔ جو کوئی ملک بھی اسرائیل کو تباہ کرنے کا ارادہ کرتا ہے، ایلومینیٹی اس ملک کی اکانومی کو برباد کر دیتے ہیں۔ بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ ایلومینیٹی کے بغیر کوئی بھی شخص امریکہ کا پریزیڈنٹ نہیں بن سکتا، اور یہ سوسائٹی امریکی صدر کو کچ پتلی کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ ایک بار امریکی پریزیڈنٹ جارج H.W. بش نے کہا تھا کہ اگر امریکی عوام کو پتہ چل جائے کہ ہم کیا کرتے ہیں تو وہ ہمیں کھمبے کے ساتھ لٹکا دیں۔ حال ہی میں پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان نے بھی یہی دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ کو جوئش لابی کنٹرول کرتی ہے۔ اسرائیل کا بہت بڑا ان کا امپیکٹ امریکہ کے اوپر ہے۔ دوستو، آپ کی ان سوسائٹیز کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا یہ واقعی موجود ہیں یا نہیں؟ کامنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور پلیز اس ویڈیو کو واٹس ایپ میں اپنے دوستوں اور فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔